बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक इंतहाई अहम मालूमात आपके साथ हम शेयर करते चलें। बहुत अरसे से प्रोग्राम आखिरी शो आपके सामने पेश नहीं किया जा रहा, जिसकी बुनियादी वजह शाहीन सिबाही साहब की अपनी मसरूफियत थी। आज मेरी उनसे तफसील से बात हुई है और इंशाअल्लाह आइंदा हफ्ते से ये सिलसिला जो टूट गया था, हम इसको दोबारा जोड़ेंगे और पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे पर क्या हो रहा है शाहीन सिबाही साहब के इन डेप्थ एनालिसिस आपके सामने हम पेश करेंगे। व्यूअर्स, आज के प्रोग्राम में 3 खबरों पर मैं तफसील से बात करूंगा। शाहीन अली, एक 16 साल बच्चा जिसने करप्शन के खिलाफ एक मूवमेंट का आगाज़ किया है, इस हवाले से भी एक अहम खबर है और गैर मुल्की मीडिया यानी मगरबी मीडिया ने उसका एक इंटरव्यू किया है। इस पर मैं तफसील से बात करूंगा और आपको हम वो क्लिप भी सुनवाएंगे कि क्या सवाल पूछा गया और शाहीन अली का इस हवाले से क्या कहना है। दूसरी अहम खबर, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का प्लेटफॉर्म एक बार फिर उसे एक्टिव किया जा रहा है। सियासी किरदार बदल गए, कुछ लोग फेस सेविंग कर रहे हैं, अंदर की कहानी क्या है आपके सामने रखेंगे। और आखिर में जुनैद सफदर की शादी लंदन में हुई, यानी निकाह की तकरीब हुई, और बाज़ लोग कहते हैं कि ये तकरीब थी, निकाह था, लेकिन इससे ज़्यादा भी बहुत कुछ है जो लोगों को समझ नहीं आ रहा। और शादियां इस तरह क्यों की जाती हैं इतनी उजलत के अंदर, इसकी बुनियादी वजह क्या है आपके सामने ये भी तफसीलात हम रखेंगे। लेकिन सबसे पहले शायान अली, गैर मुल्की मीडिया अब शायान अली से सवाल कर रहा है कि तुम 10 डाउनिंग स्ट्रीट गए और तुम्हारा जाने का मकसद क्या था। शायान अली ने एक मूवमेंट भी चलाई है, इंसाफ की उम्मीद। वो चाहता है कि पाकिस्तान के वो लीडर जो पाकिस्तान से भाग जाते हैं, पाकिस्तान के वो बिजनेसमैन जो मुल्क को लूट कर, जो मुल्क में वांटेड हैं, वो बैरूनी मुल्क चले जाते हैं, पाकिस्तान के वो अनासिर जो पाकिस्तान को खोखला करके भाग जाते हैं, ऐसे अनासिर को बरतानिया आने से भी रोका जा सके। क्योंकि ये बात हम नहीं कह रहे, पूरी दुनिया का मीडिया कह रहा है, बरतानिया का मीडिया कह रहा है कि ये सेफ हेवन्स कैसे बनती हैं, क्योंकि यहाँ पर शेल्टर प्रोवाइड किया जाता है और इन लोगों का रास्ता रोकना बहुत ही ज़रूरी है। जब बरतानिया में ये एंटर होते हैं तो सवालात जो पूछे जाएं तो उस वक्त ये जवाब नहीं देते, जेलों में से निकल कर यहाँ पर आते हैं। और फिर बहुत सारे ऐसे अनासिर हैं जो अपनी इंफॉर्मेशन को छुपा लेते हैं। तो इस हवाले से शायान अली से क्या सवाल किया गया, ये एक शॉर्ट क्लिप है, मैं आपको पहले सुनवा देता हूं कि सहाफ़ी ने क्या सवाल किया शायान अली से और आगे से उसे क्या जवाब सुनने को मिला। Who is living in the UK for 2 years. He came in on a 4-week health treatment basis. He's instead lived there for 2 years. He was meant to be only 4 weeks. He's serving 10-year sentence in prison in Pakistan. Instead, the UK government has sheltered him and allowed him to stay. So how is it fair that for overseas people it's so hard to get a visa, so hard to come into the country, yet a corrupt individual such as this ex-prime minister, such as many more corrupt individuals from Pakistan, they're allowed to stay in the UK with millions of pounds worth of Pakistani taxpayers? Can you introduce yourself too? Yeah. My name is Shayan Ali. I'm a 16-year-old teenager who has also started a movement against corruption by the name of Insaf Ki Umeed, which translates from Urdu to English, it translates to hope of justice. I've also filed a petition on the Parliament website, which received 25,000 signatures in only 3 days. So I am taking action. I'm going to try my best. I'm going to keep on sending petitions, sending letters until we get a response from the government. आपने शायान अली को सुना। वो चाहता है कि वो तमाम अनासिर जो बरतानिया में मौजूद हैं उन्हें मुल्क से निकाला जाए और बरतानिया को ऐसे लोगों से पाक किया जाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बरतानिया में आना चाहते हैं लेकिन आ नहीं सकते। लेकिन कुछ अनासिर ऐसे हैं जिन पर पाबंदी भी है, जिन्हें जो इलाज के लिए यहाँ पर आए लेकिन कभी भी पाकिस्तान वापस नहीं गए और अब उन्होंने अपना मुस्तकिल ठिकाना कर लिया है बरतानिया के हवाले से और अपनी रिजर्वेशंस उसने इस इंटरव्यू में उठाई। जहाँ तक इस पिटीशन का ताल्लुक है, अब तक तकरीबन 30,000 के करीब लोगों ने दस्तखत किए हैं और जिन लोगों ने दस्तखत नहीं किए और आप चाहते हैं कि आप इस पिटीशन का हिस्सा बने, तो आप
पार्लियामेंट की वेबसाइट पर जाकर इस पिटीशन का हिस्सा बन सकते हैं। दूसरी अहम खबर, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का आज सरबराही इजलास हुआ जिसमें शहबाज शरीफ साहब ने शिरकत की, और दूसरी तरफ मरियम नवाज अपने ट्विटर पर जो उन्होंने तस्वीर शेयर की है, आप देख सकते हैं कि मैकबुक एयर पर एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो रही है जिसमें वो भी मौजूद हैं और इसके अलावा नवाज शरीफ साहब भी मौजूद हैं। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान भी इसके अंदर मौजूद थे और पीडीएम की जो छोटी मोटी पार्टीज हैं उन्होंने भी इसमें शिरकत की, और ये पहला मौका नहीं होगा जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर जलसा किया जाएगा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो उन्होंने इससे पहले भी पीडीएम के गोशवार किए और नून लीग की क़यादत पर कड़ी तनकीद भी की, और फिर दूसरी तरफ से मरीम नवाज ने भी कड़ी तनकीद की। खैर, ये साको सबाक थे। अब सवालात बहुत सारे पैदा होते हैं कि वो क़यादत जिन्होंने खामोशी पहले इख्तियार की इसलिए की कि वो चाहते थे कि कोई डील हो जाए, फिर उन्होंने बोलना शुरू किया, यानी ये उन दिनों की बात है जब नवाज शरीफ साहब ने बोलना शुरू किया, और फिर ये उन दिनों की बात है जब मरीम नवाज ने बोलना शुरू किया और फिर उनके मुंह में ज़ुबान भी आ गई, और फिर करते करते ऐसी ज़ुबान आई कि जो इदारों के ख़िलाफ़ जहर उगलना शुरू कर दिया जिस ज़ुबान ने, और फिर खामोशी होती है। आजकल मरीम नवाज साहिबा भी साइलेंट मोड के ऊपर हैं और दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब भी साइलेंट मोड के ऊपर हैं। तारीख गवाह है, ये मैं नहीं कह रहा। बाज़ लोग ये सोचेंगे कि हमारा शायद मुस्लिम लीग नून के साथ कोई ऐसा हमने ये सोच रखा है कि हमने तनकीद का ही निशाना बनाना है, कि आप फैक्ट्स को उठाकर देख लें, पाकिस्तान के अपनी मर्जी के मीडिया को उठाकर देख लें और ख़बरों को एनालाइज कर लें कि बहुत दफ़ा ऐसे मौक़े आए जब दोनों बाप बेटी खामोश रहे, और फिर ये भी हमने देखा कि पसे पर्दा कुछ ना कुछ चलता रहा। जुनैद सफदर की शादी से पहले भी थोड़ी सी खामोशी आई, और जब शहबाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर जाना चाहते थे उस वक्त भी खामोशी आई, और इस ताक में थे कि अगर शहबाज शरीफ पाकिस्तान से बाहर चले गए तो फिर वो भी अदालतों के सामने पेश होंगे और कहेंगे कि मेरे बेटे की शादी है, मुझे जाने दिया जाए। खैर, ये खामोशी बिला वजह नहीं होती, इसके पीछे मुहर्रिकात सिर्फ और सिर्फ डील के हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं है। अब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के मेन प्लेयर्स कौन से हैं? फजल रहमान साहब का हमेशा कंधा होता है जिस पर रखकर बंदूक चलाई जाती है। फजल रहमान साहब ने इससे पहले भी नवाज शरीफ के साथ बहुत सारे गिले शिकवे किए और कहा कि आप लोग भाग जाते हैं मुझे तन्हा छोड़कर, आप लोग अपनी मर्जी से इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हैं, फायदे उठाते हैं, और फिर वहां पर यह भी बात की गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फायदा उठाया, और फ़ायदा सेनेट के अंदर भी उठाया गया, और फिर हमने कश्मीर के इलेक्शन को भी देखा, फिर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन को भी देखा। तो ये कहते हैं कि मुझे सिर्फ फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और दूसरी तरफ व्यूअर्स ये भी आपको बताते चलें कि यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब का मामला बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब पर भी काफ़ी कड़ी तनकीद की गई है। याद रखिएगा कि जब जब जलसों की बात की जाती है, क्योंकि जब पीडीएम के जलसे होंगे तो तनकीद की जाएगी, फौज को हदफ बनाया जाएगा, और ये चीज़ शहबाज शरीफ साहब पहले भी कहते रहे हैं और अब भी कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान की अफवाज को किसी सूरत भी तनकीद का निशाना नहीं बनने देंगे, और अगर आपने बनाना है तो इस बयानी को अलग करें। और फजल रहमान साहब का ये मामला है कि आप लोग इस्तीफे दें और तनकीद भी की जाएगी। भाई को भी ये समझाते हैं कि तनकीद नहीं करनी, लेकिन वो भी कहते हैं कि तनकीद की जाएगी, इदारों के खिलाफ बोला जाएगा, लेकिन इस वक्त वो साइलेंट मोड के ऊपर हैं। और आपको ये भी बता दें कि मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि अगर आपने पीडीएम को चलाना है तो इस्तीफे देने होंगे। ये वो बयानिया है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इससे पहले रद्द किया, क्योंकि वो किसी सूरत भी सिंध की हुकूमत से अलग नहीं हो सकते थे। और यही सिलसिला हमने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से भी देखा। आपको याद होगा आसिफ अली जरदारी ने पीडीएम के एक इजलास में कहा था कि मियाँ साहब आप पाकिस्तान आए, हम इस्तीफे दे देंगे और आप शेर बने। सिर्फ शेर निशान रखने से सियासत नहीं हो सकती, शेर बने। अगर आपने चाहते हैं कि इस्तीफे दिए जाएं, हम इस्तीफे दे देंगे, लेकिन आप पाकिस्तान आएँ और लीड करें। यही मामला है फजल रहमान साहब का भी, वो चाहते हैं कि इस्तीफे दिए जाएं। और हमें याद रखना होगा कि फजल रहमान साहब के इतने ज़्यादा स्टेक्स नहीं हैं, यानी इनकी अपनी नुमाइंदगी नहीं है, पार्लियामेंट में मौजूद नहीं है, तो इनके लिए कहना आसान है। लेकिन दूसरी तरफ ये बात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए मुश्किल है और पीपल्स पार्टी के लिए तो बहुत ही मुश्किल है।
اور آج کا اجلاس جس میں یہ بھی مطالبہ کیا گیا کہ جیل بھری جائے, گرفتاریاں دی جائیں. مسلم لیگ نون کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو جیل کے اندر جاتے ہیں اور پھر منتیں کر کے سماجتیں کر کے باہر آ جاتے ہیں, اور جب منتوں کے بعد باہر آتے ہیں تو یہ سوال نہیں پیدا ہوتا کہ دوبارہ جیل بھرنے کے لیے اندر چلا جائے, اور وہ دوبارہ یہ کہتے ہیں کہ فضل الرحمان صاحب کی پارٹی اور ان کا بھی یہ موقف ہے کہ انہیں استعمال کیا جاتا ہے, ان کے مدرسے کے بچوں کو استعمال کیا جاتا ہے. کے پی میں جلسے آپ کروا لیں, دیگر شہروں میں آپ جلسے کروا لیں, لیکن پنجاب کے اندر اس طرح پی ڈی ایم کے جلسے اب کیوں پلان نہیں کیے جا رہے, یہ بھی بنیادی سوال اٹھایا گیا ہے. اور ویورز, جیل بھرو تحریک اور استعفوں والا معاملہ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے اٹھایا گیا ہے, جسے مکمل طور پر شہباز شریف نے رد کر دیا ہے, کیونکہ شہباز شریف صاحب نہیں چاہتے کہ اس قسم کی کوئی صورتحال پیدا ہو. دوسری طرف آپ کو بھی بتاتے چلیں کہ سندھ کے اندر آپ کو یاد ہوگا ہم نے یہ کہا تھا کہ مشن سندھ اب شروع ہو چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف وہاں پر ملاقاتیں کرے گی, ناراض اراکین سے ملے گی, اور پھر آئندہ جو حکومت بنے گی اس میں سندھ میں بھی ایک امپورٹنٹ جو حصہ ہوگا وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا ہوگا. اب پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ملاقاتیں تیز کر دی ہیں اور باقاعدہ ایک شیڈول جاری کیا گیا ہے بلاول زرداری کے حوالے سے کہ وہ سندھ کے مختلف اضلاع کا جو ہے وہ دورہ کریں گے 31 اگست تک, اور پھر وہ تمام ناراض اراکین جو ناراض ہیں ان سے بھی جو ہے وہ بات کی جائے گی. آج کے اس اجلاس میں نواز شریف صاحب نے بھی خطاب کیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت کی بقا کی جدوجہد مرتے دم تک جاری رہے گی. پاکستان عالمی طور پر بدترین تنہائی کا شکار ہو چکا ہے. عوام اب بھی اسی جذبے سے سرشار ہے اور ضرور کامیابی ملے گی تحریک کو. پہلی تو بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب پاکستان کے میڈیا کو فالو نہیں کرتے ہیں. دوسری بات, نہ ہی یہ انٹرنیشنل میڈیا کو فالو کرتے ہیں. یہ صرف اس میڈیا کو فالو کرتے ہیں جو ان کے دائیں اور بائیں طرف موجود ہے, جو ان کے سامنے موجود ہے, جو ان سے صرف وہ سوال کرتا ہے جو بتائے جاتے ہیں, جو پہلے پرچہ آؤٹ کیا جاتا ہے, کیوں دیا جاتا ہے, اور پھر اس کیوں کے بعد نواز شریف صاحب قوم کے سامنے اپنا ایک بیانیہ پیش کر دیتے ہیں. یہ پہلا موقع ہے ویورز, پاکستان نے ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگایا, دنیا کو بتایا کہ ڈالر پاکستان کی عزت پر کسی طرح بھی حاوی نہیں ہو سکتے اور ہم کسی قسم کا بھی کمپرومائز نہیں کریں گے. ہمیں اپنی عزت کروانی بھی آتی ہے اور ہم انشاءاللہ اپنی عزت ضرور کروائیں گے. بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ کسی بھی اپوزیشن لیڈر, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اپوزیشن مکمل طور پر لاپتہ ہے, گمشدہ ہے. افغانستان سے انخلا ہو رہا ہے اور کسی بھی سیاسی جماعت کے قائد نے کسی قسم کی پالیسی سٹیٹمنٹ نہیں دی, تنقید نہیں کی, بتایا نہیں کہ پاکستان کی حکومت کہاں صحیح کر رہی ہے, کہاں غلط کر رہی ہے, اور کس طرح چیزوں کو بہتر انداز میں دنیا کے سامنے پریزنٹ کیا جا سکتا ہے. اب نواز شریف صاحب سے بات کریں تو ایک ہی نعرہ آپ کو ملے گا کہ مجھے کیوں نکالا, اور میرا خاندان اور ہمارے خاندان کی شادی. اور دوسری طرف اگر مریم کی بات کی جائے تو آج کل وہ سائلنٹ موڈ پہ ہیں, تو ان کی طرف سے بھی افغانستان کے معاملے پر کسی قسم کا کوئی سٹیٹمنٹ جاری نہیں ہوئی. ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ صرف لیپ ٹاپ کی تصویر کو شیئر کر دینا فیس سیونگ سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. مریم نواز اس سے پہلے بولتی رہی, ایک تحریک ان کی زبان میں موجود رہی. بہت سارے لوگوں کو شاید وہ زبان پسند نہ ہو, لیکن اس کے باوجود پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے پلیٹ فارم کو لیڈ کیا ہے مریم نواز نے. اب کیوں لاپتہ ہیں, اب کیوں گمشدہ ہیں, اور صرف نشاندہی کے لیے ایک تصویر لگا دینا ان کی کارکردگی کو نہ ہی پرسونیفائی کر سکتا ہے, ہاں چھپا ضرور سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے ویورز کہ اب خاموشی کے پیچھے کچھ نہ کچھ ایسا ضرور چل رہا ہے جس کی وجہ سے کہا گیا کہ بیٹا خاموش رہو اور صحیح وقت کا انتظار کرو. ویورز, ایک آخری خبر جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور اس پر ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں, جنید صفدر کی شادی جو نکاح کی تقریب تھی وہ لندن میں ہوئی. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایک تقریب تھی, دو خاندان آپس میں ملے اور بلایا گیا اور شادی ہو گئی. ہمیں یاد رکھنا ہوگا موروثی کرداروں کو اور پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر, اور خصوصاً مریم نواز کی جو اپنی پولیٹیکل سچویشن ہے, نااہلی کی تلوار ان کے اوپر ہے, اور اگر یہ پرماننٹ ہو جاتی ہے تو پھر موروثی سیاست کو آگے چلانا کیسے ہے, بڑھانا کیسے ہے, یہ پاکستانی قوم کو یاد رکھنا ہوگا. جنید صفدر کو لانچ کیا گیا ہے ایک تقریب کی شکل میں جو نکاح کی تقریب تھی, اور اس کے بعد ان کا
اگر میں یہ کہوں کہ آپشنز، یعنی اس الیکشن میں مریم نواز اگر حصہ نہیں لے پاتی تو آئندہ یا اس کے بعد کے جو الیکشن ہوں گے اس میں جنید صفدر کو لانچ کیا جائے گا. بلاول زرداری اگر نہیں جائے گا کسی جلسے میں تو آصفہ کو بھیج دیا جائے گا. اگر مریم نواز شریف کے خاندان کو لیڈ نہیں کریں گی پارلیمنٹ کے اندر تو کوئی بات نہیں، جنید صفدر کو تیار کیا جا رہا ہے کیونکہ جنید صفدر پر کوئی کیسز نہیں ہے. تو یہ ایک لانچنگ پیڈ تھا، نکاح کی تقریب نہیں تھی. نکاح ہوا، بالکل ہوا، لیکن موروثی سیاست کے ایک اور کردار کو لانچ کیا گیا ہے. اور آپ کو میری یہ بات کچھ عرصے میں یقیناً یاد آئے گی کہ کس طرح موروثی کرداروں کو لانچ کیا جاتا ہے. اور یہ بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس خاندان میں آپ کو وزیر اعلیٰ بھی ملیں گے، وزیر اعظم بھی ملیں گے، اپوزیشن لیڈر بھی ملیں گے. کیوں یہ رول جو ہے پارٹی کے کسی دوسرے فرد کے پاس نہیں جاتا؟ یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی سیکنڈ ٹیئر اور جو دوسری قیادت ہے اور ورکرز ہیں، ان سے پوچھ کر دیکھیں، آپ کو صحیح وہ جواب دے پائیں گے کہ ان کے دلوں پر کیا بیتتی ہے. ویورز، ہماری آج کی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ہمیں ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں جو یورینیم بھارت میں چوری ہوا اور پھر پکڑا گیا اس پر انشاءاللہ ایک ویڈیو لے کر آ رہا ہوں اور آپ کے سامنے مکمل حقائق پیش کریں گے.